बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर लें। आपके लाइक्स और कॉमेंट्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। नाज़रीन इकराम, बड़ी आम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। एक जानिब तो इमरान खान साहब को अडियाला जेल से कहां मुंतकिल किया जा रहा है, इस हवाले से एक नई डेवलपमेंट सामने आई है। इससे पहले बनीगाला मुंतकिली भी जेर बहस थी। साथ ही साथ इमरान खान साहब को यह धमकी भी दी जा रही थी कि आपको मच्छ जेल या सखर जेल मुंतकिल कर दिया जाए, जहां पर पॉलिटिकल एक्टिविटी जीरो हो और फिर पीछे से पीटीआई को हाईजैक किया जाए। लेकिन इस सब के अंदर एक मस्बत पेशरफ्त है। अब इस पेशरफ्त का हम जरा जायजा लेंगे और इसे एनालाइज करेंगे, क्योंकि ये अली अमीन गंडापुर की खान साहब से मुलाकात के बाद की पेशरफ्त है। क्या ये ऑफर ताकतवरों की तरफ से है? क्या इस वक्त ताकतवरों ने एक पत्ता फेंका है इमरान खान के सामने और क्या इमरान खान इसमें फंसेंगे या फिर वो इस सब के अंदर एक इस तरह से इस सिचुएशन को देखेंगे जिस तरह से उन्होंने पहले तमाम तर जो इमरान खान साहब को ऑफर्स की गई उनका जिस तरह से मुकाबला किया। इस मामले को एनालाइज करना बड़ा ज़रूरी है। जबकि दूसरी जानिब पीटीआई ने मफाहमत की बात की है और पीटीआई के कौमी असम्बली में पार्लिमानी लीडर की तरफ से मफाहमत की बात होना बड़ी अहम चीज़ है। और इस सब में एक और बड़ी इंटरेस्टिंग खबर भी है। इमरान खान साहब को सजा देने वाला खुद किस तरह से पकड़ में आया है, उस हवाले से डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि पंजाब में सेनेट के इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाने का वक्त खत्म हुआ। सेनेट की 12 नशिस्तों पर कुल 28 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। 7 जनरल नशिस्तों पर 17 उम्मीदवारों ने कागजात जमा करवाए। जनरल नशिस्तों पर तलाल चौधरी, मोहसिन नकवी, मोहम्मद औरंगजेब, एजाज मिनहास ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। वलीद इकबाल, वसीम शहजाद, अहद चीमा, परवेज रशीद और हामिद खान ने भी जनरल नशिस्तों पर कागजात जमा करवाए। खवातीन की 2 नशिस्तों पर कुल 5 उम्मीदवारों ने कागजात जमा करवाए। सनम जावेद, फायजा अहमद, अनुशे रहमान ने खवातीन की नशिस्तों पर कागजात जमा करवाए। टेक्नोक्रेट्स की 2 नशिस्तों पर 3 उम्मीदवारों ने कागजात जमा करवाए। डॉक्टर यास्मीन राशिद, मुस्तफ़ा रमदे ने टेक्नोक्रेट्स की नशिस्त पर कागजात जमा करवाए। एक अकलियती नशिस्त पर तारिक जावेद और आसिफ आशिक ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। ये एक बड़ी आम डेवलपमेंट है, लेकिन इंटरेस्टिंग सेनेट के इलेक्शंस में बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जो हैं वो इस सेनेट इलेक्शन की दौड़ से बाहर नजर आ रहे हैं। मुस्लिम लीग नून जो है उसने सीनियर रहनुमा मुशाहिद हुसैन सैयद और आसिफ किरमानी को टिकट से महरूम किया, जबकि पीपल्स पार्टी जो है उसने सीनियर रहनुमा रजा रब्बानी जो है उन्हें टिकट से महरूम किया। मौला बख्श चांडी और रुखसाना जुबैरी भी सेनेट के टिकट से महरूम रहे और इस सब में जो पिछले सेनेटर्स थे उनमें कुछ तब्दीलियां आ रही हैं। अब यहां पर डिफरेंस यह है कि मोहसिन नकवी आजाद उम्मीदवार हैं, मोहम्मद औरंगजेब जो है वो किसी पार्टी से नहीं है। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने अपने सीनियर रहनुमाओं पर कॉम्प्रोमाइज करके ताकतवरों की तरफ से जो उनके नुमाइंदे आप कह लें या उनके उम्मीदवार हैं उन्हें वोट करने का फैसला किया। लेकिन पीटीआई का केस डिफरेंट है। पीटीआई ने कारकुन को उठा के सर का ताज बनाया। आप देख लें, अजहर मशवानी सोशल मीडिया देखता है, नौजवान है, उसे टिकट दे दिया जी। इधर से आपने सनम जावेद को टिकट दे दिया। तो ये सारी चीज़ें एक बहुत वाजे मैसेज के तौर पर देखी जा रही हैं और इसे एक क्लैरिटी के साथ आप समझ लें कि ये इस वक्त पूरे का पूरा मंजरनामा है। और इंटरेस्टिंग है कि सारी जमातों ने सीनियर लोग और जो नाम थे बड़े बड़े उन्हें इग्नोर किया है, लेकिन पीटीआई की वजह बड़ी मुख्तलिफ है। और सेनेट के इंतखाबात में कहा जाता है करोड़ों चलते हैं, करोड़ों रुपए चलते हैं, लेकिन इस मरतबा आपके सामने है कि करोड़ों क्या, पीटीआई के लिए जो सेनेटर्स हैं, पीटीआई ने जो सेनेटर्स सामने पीटीआई लाई है उसमें 1 रुपया भी नहीं चला और सेनेट की नशिस्तें जो हैं वो कुर्बानी पर दी जा रही हैं। ऑल्दो खान साहब ने ये पोजीशन वाजे कर दी, अली अमीन गंडापुर को वजीर आला बनाकर भी, और फिर ताकतवरों ने मोहसिन नकवी को वजीर दाखिला बना के अपना पत्ता फेंक दिया। उन्होंने अपना पोजीशन, अपनी इंटेंट, अपनी नीयत, अपना जो गेम प्ले है और गेम प्लान है वो वाजे कर दिया। खान साहब ने भी कर दिया। खान साहब ने कहा मुराद सईद को भी दूंगा टिकट और मैं सनम जावेद को भी दूंगा, यास्मीन राशिद को भी दूंगा। और आप देख लें कि जितने लोगों को टिकट्स मिल रही हैं मोस्टली या तो इस वक्त पाबंदे सलासल हैं या वो जेलों के अंदर पाबंदे सलासल, या वो रोपोश हैं, या वो बैरून मुल्क बैठे हैं। सो दिस इज समथिंग वेरी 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 इंपॉर्टेंट। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान के जो वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात हैं वो रोजाना प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तनकीद करते हैं। मैं जाती तौर पर अता तारड़ साहब को यह सजेस्ट करूंगा, एक उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आई जीएसपी प्लस स्टेटस, फिर IMF के दफ्तर के सामने एहतजाज पर, और अब उन्होंने कहा कि दहशतगर्दों ने जमीन और पीटीआई के हामियों ने सोशल मीडिया पर हमला किया और मीर अली में दहशतगर्दों के हमले में शहीद होने वालों जवानों को खिराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि शोदा के खिलाफ पीटीआई से मुंसलिक अकाउंट से मुहिम की मजम्मत करते हैं। 9 मई हमले हों या लसबेला हेलीकॉप्टर हादसा, पीटीआई ने हमेशा शोदा का मजाक उड़ाया है। मैं समझता हूं कि इस तरह की बातें करके भी आप इन मामलात को मुतनाज़ा बना रहे हैं।
کوئی ایسا پاکستانی نہیں ہونا چاہیے میں سمجھتا ہوں، اور اسے اپنی اب الوطنی پر خود سوال کرنا چاہیے، جو شہداء کا تمسخر اڑائے، جو ہمارے شہیدوں کی قربانیوں کے اوپر، تو میں سمجھتا ہوں یہ ناقابل فراموش ہے، اس پر کوئی کمپرومائز، زیرو ٹالرنس ہے۔ اور پی ٹی آئی سے منسلک اکاؤنٹ وہ نہیں تھا، میں نے پچھلے ویلاگ میں اس کی مذمت بھی کی اور بتایا بھی کہ اسے اب جوڑ کے جلتی پر تیل کا کام کرنے والے، لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں عطا تارڑ صاحب کو چاہیے اپنی گورنمنٹ کی پالیسیز جو ہیں ان کے اوپر توجہ دیں، تو ان کا کوئی نہ کوئی ان کی دال ضرور گلے گی، لیکن اس طرح سے جو وہ کر رہے ہیں اس طرح سے دال نہیں گلنی، اور اس طرح سے صرف یہ وہی بات ہے کہ آپ طاقتوروں کو مس کالز دے رہے ہیں کہ بھائی پی ٹی آئی کے خلاف سختی سے کام کریں نہ کریں، ہم تو بیٹھے ہیں، مطلب یہ چیزیں آپ کے کام نہیں آئیں گی بلکہ الٹا آپ کے گلے پڑیں گی۔ اب یہاں پر ایک اور ڈیولپمنٹ ہے، پی ٹی آئی کے رہنما زین قریشی، جنہیں پی ٹی آئی نے قومی اسمبلی میں اپنا پارلیمانی لیڈر منتخب کیا ہے، جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ ہے عمر ایوب، ان کا نوٹیفیکیشن اسپیکر صاحب چلیں جتنا ڈیلے کر سکتے ہیں کر لیں، اور زین قریشی جو ہیں انہیں بھی خان صاحب نے نامزد کر کے یہ میسج دیا، یہ بیسیکلی شاہ محمود قریشی اس سیٹ پہ بیٹھا ہے، یہ زین قریشی نہیں ہے، یہ شاہ محمود قریشی ہے، اور یہ میسج دیا عمران خان نے کہ جو میرے ساتھ ڈٹا ہوا ہے وہی اب معاملات کو آگے چلائے گا۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف مفاہمت کے لیے بالکل تیار ہے، لیکن پارٹی کی کچھ شرائط ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسد قیصر نے پہلے دن کہا تھا کہ پی ٹی آئی مفاہمت کے لیے تیار ہے، پی ٹی آئی کی کچھ شرائط ہیں، اعتماد کی فضا ہونی چاہیے، یعنی کانفیڈنس بلڈنگ میئر سی بی ایمز جو ہیں وہ ہونے چاہیے۔ رہنما تحریک انصاف نے کہا کہ پی ٹی آئی آج بھی کہتی ہے کہ ہمارا 9 مئی واقعات سے کوئی تعلق نہیں تھا، بدقسمتی سے غزہ سے متعلق قرارداد پر سیاست کرنے کی کوشش کی گئی، اسمبلی میں شور شرابہ زیادہ ہونے کی وجہ سے قرارداد کیا پیش کی گئی پتہ نہیں چلا، اور بعد میں جب کلیریفیکیشن آئی تو ہم نے اس کے اندر اپنا سارا معاملہ کیا، اسپیکر نے دوبارہ قرارداد پڑھی تو سب کو سمجھ آئی اور مشترکہ منظور کی گئی، فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ پوری پاکستانی قوم کھڑی ہے۔ زین قریشی نے کہا کہ امریکہ میں احتجاج کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں، امریکہ میں احتجاج امریکہ میں موجود پاکستانیوں نے کیا۔ فیصل باڈا اپنے بیانات کی وضاحت خود کریں تو بہتر ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ علی امین گنڈا پور منتخب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں، علی امین پر بھونڈا کیس بنایا گیا، انہوں نے اپنے تمام کاغذات جمع کرائے تھے، علی امین گنڈا پور کے کاغذات کی جانچ الیکشن کمیشن نے کی، انہیں عوام نے منتخب کر کے وزیر اعلیٰ بنایا۔ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ صوبے کے معاملات پر علی امین گنڈا پور کی بات ہوئی اور سینٹ انتخابات پر بھی بات ہوئی، یہ زین قریشی نے کہا، لیکن انہوں نے کہا کہ ہماری شرائط ہیں اور ان پر ہم مفاہمت کے لیے بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اب یہاں پر ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ایک کلیم ہے بہت بڑا کہ علی امین گنڈا پور جو خان صاحب سے ملے ہیں، اور علی امین گنڈا پور بیسیکلی عدالت گئے اور انہوں نے عدالت کو کہا کہ میں ملنا چاہتا ہوں عمران خان سے، میرے قائد ہیں، میرے پارٹی لیڈر ہیں، اور مجھے ملاقات کی بھی اجازت دی جائے اور پرائیویسی میں بھی۔ پہلے جو علی امین گنڈا پور نے ملاقات کی تھی، آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے، فل پروٹوکول میں گئے تھے، اس مرتبہ وہ بغیر پروٹوکول کے گئے، کانفرنس روم کے اندر عمران خان صاحب اور علی امین گنڈا پور کی ملاقات کروائی گئی، اپیرنٹلی سامنے ظاہری طور پہ شاید وہاں پہ پرائیویسی ہوگی، لیکن آپ کو پتہ ہے ہر چیز بگڈ ہوتی ہے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ علی امین گنڈا پور نے جو معاملات وہاں پہ ڈسکس کیے، لیکن یہاں پر ایک اور چیز سامنے آ رہی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کوئی بھی ڈھیل لینے کے لیے تیار نہیں ہے اور اگلے پلیٹ میں رکھ کے ڈھیل دے رہے ہیں۔ بشرا بی بی کی ایگزامپل آپ کے سامنے، انہیں بنگالہ شفٹ کر دیا گیا اور یہ تاثر دیا گیا کہ خان صاحب نے اپنی بیوی کے لیے این آر او اور ڈھیل مانگی ہے، بشرا بی بی نے اگلے دن پلان، ان کا سارا جو عمران خان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے تھے ان کا پلان تو بڑھ گیا، کیونکہ بشرا بی بی نے کہا کہ بھائی اگر مجھے ڈیل کے تحت لے گئے نا بنگالہ واپس کریں، وہ خود عدالت چلی گئیں کہ جس طرح اہم قیدیوں کو رکھا ہے مجھے رکھو۔ خان بھی یہ کہتا ہے، خان خود بنی گالا شفٹ ہونے کا کبھی سوچ بھی نہیں سکتا، آلدو گھر کا کمفرٹ، ظاہری بات ہے جیل اور گھر میں فرق ہے، آلدو گھر میں بھی آپ قید ہوں تو وہ بھی قید ہی ہے، وہ بھی جیل ہی ہے، سب جیل قرار تو پہلے ہی دیا جا چکا ہے۔ اب اس سب میں جو اڈیالہ کے اندر سیکیورٹی کنسرنز ہیں انہیں بھی پی ٹی آئی جوڑ رہی ہے ایک بہانے کے طور پہ، اور خان صاحب کو بھی یہ لگتا ہے یہ بیسیکلی گراؤنڈز بنا رہے ہیں۔ اس میں یہ بھی خبر آئی کہ عمران خان صاحب کو یہ تڑی لگائی جا رہی ہے کہ آپ کو مچ جیل شفٹ کر دیں گے، آپ کو ہم سکھر جیل شفٹ کر دیں گے، آپ کا رابطہ ختم ہو جائے گا، جو روز آپ کو ایزیلی مل سکتے ہیں، ایکسیس ہی جب ختم ہو جائے گا، جب ایک وکیل کیس سنتا ہے اسلام آباد کے اندر، کیس میں پیش ہوتا ہے، بات واپس آ کے خان صاحب سے ملتا ہے، یہ پاسبل تو نہیں ہوگا، بلوچستان شفٹ کر دیں گے آپ کو، یہ ہو جائے گا، پیچھے سے آپ کی جو پارٹی ہے وہ ہائی جیک ہو جائے گی، آپ کی پارٹی کے اندر دراڑ کی خبریں آئیں گی، وہ آلریڈی آپ نے پچھلے 2-3 دنوں میں دیکھ لیا، پارٹی کے اندر اندرونی اختلافات کیسے کھل کر سامنے آئے، شاید وہ بھی ایک ٹریلر تھا یا جو بھی معاملہ تھا۔ اب اس سب کے اندر یہ خبر آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو آفر کی گئی ہے، علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ پاسبلٹی ڈسکس کیا ہے کہ آپ کو خیبر پختونخوا کی کسی جیل میں شفٹ کر دیا جائے۔ اب اڈیالہ جیل آپ کو پتہ ہے پنجاب حکومت کے انڈر آتی ہے، راولپنڈی کی حدود میں ہے، اڈیالہ سے نکال کے اگر خیبر پختونخوا میں کسی جیل میں شفٹ کیا جاتا ہے، علی امین گنڈا پور کے ڈائریکٹ نیچے آئے گی، وہ محکمہ جیل خانہ جات جو منسٹر ہوگا اس کے انڈر آئے گا، اور اس سب میں آپ یہ دیکھ لیں کہ وہاں پہ خان صاحب کی ملاقاتیں بھی ہوں گی، ہر چیز ہوگی، پولیٹیکل ایکٹیویٹی بھی ہوگی، تو اس حوالے سے خبر چل رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو یہ آفر کی گئی ہے۔ اب یہ آفر علی امین گنڈا پور صاحب نے خود کی ہے یا شہباز شریف سے ملاقات اور کچھ اور لوگوں سے ملاقات کے بعد کیا ان کی طرف سے یہ پیغام ہے؟ دس از سم تھنگ ایون مور امپورٹنٹ۔
इंपॉर्टेंट। इमरान खान साहब इस पर किस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे? क्या अगर इमरान खान साहब ये ऑफर कबूल करते हैं, अगर तो ये ऑफर दी गई है, जो कि कुछ जर्नलिस्टिक सोर्सेज हैं इस्लामाबाद के, वो ये कंफर्म कर रहे हैं कि ये बात डिस्कस हुई है। खान साहब अगर ये ऑफर कबूल करते हैं तो क्या इससे खान साहब ये भी सोचेंगे कि नैरेटिव बनाया जाएगा कि मैंने शायद कोई ढील मांग ली है, कोई डील हो गई है, तो खान साहब इस एंगल से भी इसे जरूर सोचेंगे। लेकिन मैं ये समझता हूँ खान साहब की सेफ्टी और वेलबींग के लिए बेहतर है, कोई हाउस अरेस्ट की बात तो नहीं है ना, कि घर में तो नहीं शिफ्ट हो रहे। अगर खैबर पख्तूनख्वा की किसी जेल में शिफ्ट हो तो उनकी सेफ्टी, वेलबींग और इन चीज़ों के हवाले से कम मामला जो है वो काफ़ी हद तक हल हो जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं, खबर है जो आपके सामने रखनी है। आपको पता है कि जज अबुल असनाद जुल्करनैन साहब जो हैं, उन्होंने साइफर केस में इमरान खान साहब को जिस तरह से सजा दी वो भी सबके सामने है, और उन्होंने पहले तो कह दिया था मैं दिलावर नहीं हूं, लेकिन उन्होंने बाद में उसी तर्ज पर ऑलमोस्ट ट्रायल चलाया। ये इंसदाद दहशत गर्दी के जज हैं और इन्होंने इन पर मिसकंडक्ट का इल्जाम जो है वो आयद कर दिया गया है। तफसीलात के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इंसदाद दहशत गर्दी अदालत इस्लामाबाद के जज अबुल असनाद मोहम्मद जुल्करनैन पर मिसकंडक्ट के इल्जामात का जायजा लेने के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी को मामला इंतजामी साइट पर देखने के लिए नोट लिख दिया है। नोट इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस गोल हसन औरंगजेब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने लिखा। दोनों ने दहशत गर्दी के मुकदमे में मुलजिम आमिर मुगल की दरखास्त जमानत मंजूरी का तहरीरी फैसला जारी किया है। फैसले में कहा गया कि आमिर मुगल और उनके वकला 6 फरवरी को दरखास्त जमानत पर अदालत में पेश हुए। अदालत ने अबूरी जमानत में तौसीक करते हुए 13 फरवरी की तारीख दी। वकला के मुताबिक उन्हें बाद में मालूम हुआ कि उनकी दरखास्त जमानत मुस्तरद कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसले में कहा कि मुकदमे के तफ्तीशी अफसर ने दरखास्त गुजार के वकला के मौक़िफ़ की तस्दीक की, जबकि दरखास्त गुजार के वकला ने जज अबुल असनाद जुल्करनैन पर मिसकंडक्ट का इल्जाम लगाया। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी को मामला इंतजामी साइट पर देखने के लिए नोट लिख रहे हैं, ताहम जज के कंडक्ट से मुतल्लिक किसी किस्म की ऑब्जर्वेशन देने से गुरेज कर रहे हैं। गैर मामूली नौयत का केस होने पर पीटीआई रहनुमा आमिर मुगल की जमानत मंजूर की जाती है, लेकिन जज अबुल हसनाद जुल्करनैन जो है इन पर थोड़ा शिकंजा जो है मिसकंडक्ट का वो कसा जा रहा है। देखते हैं इसमें नतीजा क्या निकलता है, वो एक अलग बात है, लेकिन दिस इज अ बिग डेवलपमेंट। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।